सेकंड एपिसोड ऑफ ओरिएंटेशन में आपको हम देने जा रहे हैं कोर्सेज जो ऑफ़र किए जा रहे हैं KGS के ई अर्निंग स्कूल से। वो कोर्सेज देख लेते हैं जल्दी से। रियल बिजनेस इन्वेस्टमेंट्स, ये मुदारबा बेस्ड पेयर्ड अप, मतलब दो लोगों का आपस में इश्तराक होगा और शराकत की बुनियाद पर यहाँ पे एक बंदा जो स्किल्ड है और एक बंदा जिसके पास फाइनेंसेस हैं, ये मिलके कोई एक बिजनेस वेंचर शुरू करेंगे। ये ऑनलाइन ट्रेडिंग भी हो सकती है, रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, वगैरह वगैरह। आगे थोड़ा सा और डिटेल में इसको हम देख लेते हैं। यूट्यूब स्टूडियोज समझ गए होंगे, आपका चैनल बनेगा, उस पर आपका कंटेंट प्लानिंग के साथ उसको अपलोड किया जाएगा और फिर उसको एक्सपेंड किया जाएगा फॉर मोनेटाइजेशन पर्पसेस। आपका यूट्यूब चैनल आपके ही फेसबुक पेज के ऊपर, और फिर दोहरी जो मोनेटाइजेशन है वो करवाने की आपको कोशिश की जाएगी ताकि आप दोनों जो वेब सोर्सेज हैं उनसे पैसे कमा सकें। फ्रीलांसिंग है, फ्रीलांसिंग के अंदर आपको पता है आप अपनी सर्विसेज को सेल करते हैं अपवर्क जैसी वेबसाइट्स के ऊपर, फाइवर जैसी वेबसाइट्स के ऊपर, और उसके अंदर हम अभी चंद डिसिप्लिन ही ऑफ़र कर रहे हैं। मगर अगर कोई इसमें इंटरेस्टेड है तो उसके लिए हम जो पैकेजेस ऑफर कर रहे हैं वो कौन कौन से हैं आगे चल के आपको डिटेल बताते हैं। और ऑनलाइन ट्रेडिंग है, ऑनलाइन ट्रेडिंग का आपको पता है क्या, ये बहुत बड़ी स्किल भी बन चुकी है और बड़ा अर्निंग सोर्स है। फॉरेक्स के ज़रिए, स्टॉक एक्सचेंज में ऑनलाइन ट्रेडिंग के ज़रिए और क्रिप्टो और डिजिटल एसेट्स के अंदर ट्रेडिंग से लोग बहुत सारा पैसा कमा रहे हैं। तो ये मुकम्मल स्किल, इसके अंदर फंडामेंटल एनालिसिस और बाकी तमाम चीज़ें, वो पूरा एक पैकेज जो है वो आपको डिलीवर किया जाएगा। तो इसकी हम थोड़ी थोड़ी जो डिटेल्स हैं, थोड़ी एक्सप्लेनेशन, ये बहुत ज़रूरी है, ये भी एक दफ़ा देख लेते हैं। जो रियल इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके अंदर आपके पास रियल एस्टेट, ई कॉमर्स, ऑनलाइन ट्रेडिंग और होम बिजनेस है। अब इसका क्या मतलब है, ऑनलाइन ट्रेडिंग जो ये वाली है और जो ट्रेडिंग मैं आपको बता रहा हूँ एज नंबर 4, उसमें क्या फ़र्क है। ये जो है आप करेंगे ऑन कंसल्टेंसी बेसिस, या किसी को आप कंसल्टेंसी की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होंगे, या किसी के लिए आप ट्रेडिंग कर रहे होंगे और पैसा दूसरे का होगा, या आपका पैसा होगा, कोई दूसरा जो है वो उसके लिए ट्रेडिंग कर रहा होगा, सर्विसेज फ्राहम कर रहा होगा, या कंसल्टेंसी दे रहा होगा। तो ये फ़र्क है। रियल इस्टेट के अंदर इसी तरह से हम कनेक्ट करवाते हैं उस बंदे को जिसके रियल इस्टेट के अंदर बड़े डीप लिंक्स हैं उस बंदे के साथ जिसके पास इन्वेस्टमेंट है। सिमिलरली ई कॉमर्स गोज लाइक ऑन द सेम पैटर्न, सेम रूट। आपके पास इन्वेस्टमेंट है, किसी और के पास जो है वो दराज का, अमेजन का, अली बाबा का, अली एक्सप्रेस का एक्सपीरियंस है, एक्सपोजर है, वो उसके ऊपर बड़े अरसे से काम कर रहा है, स्टोर को मैनेज कर रहा है। तो ये शख्स जो है वो आपको सर्विसेज प्रोवाइड करेगा और आप क्या करेंगे, आप पैसा प्रोवाइड करेंगे। अब इसके अंदर आप एक्टिव पार्टनर कैसे बन सकते हैं और स्लीपिंग पार्टनर कैसे बन सकते हैं, ये भी आपको डिटेल्स बताई जाएंगी कोर्स के कर्टन रेजर में। अच्छा, इसी तरह से होम बिजनेस है। होम बिजनेस में आपके पास जो छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट से, मतलब 50,000 रुपये तक की, 1 लाख रुपए तक, मैक्सिमम 2 लाख रुपए तक की जो इन्वेस्टमेंट से शुरू होने वाले बिजनेसेस हैं, उनके बारे में मुकम्मल फिजिबिलिटी है, उसकी केस स्टडी है, वो तमाम प्रोवाइड आपको की जाएगी। और वो जो प्रोविज़न है उसके साथ साथ हम आपको जो चीज़ मिसिंग होगी, मतलब अगर आपके पास पैसा है और स्किल मिसिंग है, या स्किल है और पैसा मिसिंग है, इनको पेयर अप करके एक बड़ा ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन जो है वो दो पार्टनर्स का, जो बिल्कुल प्रोफेशनल बेसिस के ऊपर होगा और शरिया कंप्लाइंट होगा, वो हम बना देंगे, जिससे आपके बिजनेस में सक्सेस जो है उसके इम्कानात इंशाल्लाह बढ़ जाएंगे। आगे चलते हैं जी। इससे रियल इन्वेस्टमेंट्स के बाद आगे है यूट्यूब स्टूडियोज़। इसके अंदर हम आपको चैनल प्री लॉन्च, उसका पूरा प्लान, उसकी पूरी जो ब्रेक थ्रू है, उसका जो पूरा फ्लो चार्ट है वो दिखाएंगे, समझाएंगे, सिखाएंगे। फिर उसकी प्लानिंग और लॉन्चिंग के फेज़ पे आपको क्या क्या कुछ करना है, उसकी पॉलिसीज़ क्या क्या हैं, उसके अंदर किन किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है जब आप कोई वीडियो बना रहे हैं या उसे अपलोड कर रहे हैं या उसे मोनेटाइज करवाना चाहते हैं। ये तमाम की तमाम चीज़ें आपको हम पढ़ाएंगे भी, करवाएंगे भी। ऐसे ही प्रमोशन जो है, जब बन गया, कंटेंट अपलोड हो गया, कंटेंट भी अच्छा है, अब उसको प्रमोट करने की ज़रूरत है, चैनल मोनेटाइज करवाना है, सब्सक्राइबर्स चाहिए आपको व्यूज़ चाहिए उसके ऊपर, आपको लाइक्स चाहिए, आपको शेयरिंग चाहिए, तो उसके लिए प्रमोशन की ज़रूरत है। वो फेसबुक के ऊपर कैसे करनी है, वो आपने गूगल एड्स के ज़रिए कैसे करवानी है, वो आपने खुद से कैसे एजेंसीज़ के थ्रू करवानी है, उस सब में आपको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी और एंड पे मोनेटाइजेशन करवा के दी जाएगी आपके इन चैनल्स की, ताकि आप कमाना शुरू कर दें। उसके बाद फिर आप जितनी मेहनत करेंगे, जितनी ज़्यादा प्रोजेक्शन लेंगे मार्केट से, जितना एलिवेट कर सकेंगे खुद को, वही आपका बिजनेस के अंदर एडिशन जो है करता चला जाएगा और आपकी जो मोनेटाइजेशन है वो आपको बेनिफिट्स देना शुरू करेगी। कभी $100, कभी $50, कभी $500, इस तरह से करके आप पर वीडियो कमाना शुरू कर देंगे। आगे चलते हैं जी। नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग के अंदर अभी हम आपको ब्लॉगिंग की सहूलियात फराहम करेंगे, हम आपको ई ट्यूटरिंग की सहूलियात फराहम करेंगे। तो ये बुनियादी तौर पे दो चीज़ें ही हैं, मतलब अभी हम ब्लॉगिंग आपको सिखाएंगे और ऑनलाइन अगर आपके पास कोई कोर्स है, कोई चीज़ आप सिखा सकते हैं, तो उसके लिए वीडियो कंटेंट पूरे कोर्स को डिज़ाइन करने के बाद वो कैसे आप अपलोड कर सकते हैं, और फिर यूट्यूब चैनल से, फेसबुक से और फाइवर और अपवर्क से भी
مطلب یہ چیز آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ کورسز بکتے ہیں فائور اور اپ ورک پہ، ٹھیک ہے، اور آن لائن جو ہے وہ ٹیوشنز بھی پڑھائی جاتی ہیں، ٹیوٹرنگ کی جاتی ہے. تو یہ سارے کے سارے کام ہم آپ کو سکھائیں گے، سمجھائیں گے کہ آپ نے اپنے آپ کو ایکسپریس کیسے کرنا ہے، اپنی اسکل کو کیسے شو کیس کرنا ہے، کیسے سمجھنا ہے کہ بہترین جو پروفیشنل ایتھکس ہیں ان آرڈر ٹو گین سکسیس ان دس فیلڈ وہ کیسے ایکوائر کیے جاتے ہیں، اور پھر اپنے آپ کو کیسے پروجیکٹ کرنا ہے کہ ساری کی ساری گگس جو بھی آپ پوسٹ کریں وہ سکسیزفل ہو جائیں. فائنلی جی آن لائن ٹریڈنگ ہے، اس کے اندر ہم آپ کو مارکیٹس کو پوری سمجھ بوجھ کے ساتھ مارکیٹس کا انالیسس بتائیں گے، فنڈامنٹلس کا، ٹیکنیکلس کا، اور وہ چیز جو آپ کو کوئی کورس نہیں بتاتا. عمومی طور پہ اس چیز کو کبھی کسی بھی آن لائن یوٹیوب چینل پہ آپ نے نہیں سنا ہوگا. وہ ہیں امپریشنس اور سینٹیمنٹس. اس کی اسٹڈی اور ہیومن سائیکالوجی کے پرسپیکٹو میں، مارکیٹ بیہیویئر کے پرسپیکٹو میں، یہ بھی آپ کو ہم سکھائیں گے. یہ کٹنگ ایج ہوگا آپ کا، کیسے ڈفرینس آئے گا آپ میں اور ایک عام ٹریڈر کے اندر. یہ آپ کو اسی پوائنٹ نمبر 4 سے بیسیکلی آپ ایسا فائدہ اٹھانے والے ہیں، وہ اس ایڈوانٹیج پہ آنے والے ہیں جس میں آپ کی جو لاسز کے امکانات ہیں وہ کم سے کم ہوں گے، اور ایک دن ایسا آئے گا جب آپ کنسلٹنٹ کے طور پہ لوگوں کے لیے کام کر رہے ہوں گے. فائنلی جی ہم فی پیکیج پہ بات کرتے ہیں. فی پیکیج جو ہے وہ بہت ہی ریزنیبل ہے. اس کو ہم نے ایوریج جو فی چارجڈ ہے ان کورسز کے لیے اس سے آدھا رکھا ہے، دیٹ از آن 50% ڈسکاؤنٹ. اور جو سب سے زیادہ فیس چارج کر رہے ہیں ان ڈسپلنس کے لیے ان کی طرف آتے ہیں. فی پیکیج جو ہے وہ ہمارا 33% ہے صرف انیبلرز کے مقابلے میں، یعنی کہ 67% کا ڈسکاؤنٹ، اور جو ایوریج فی چارج کی جا رہی ہے اس کے 50% پہ ہم صرف چارج کریں گے آپ کو. تو یہ سوشل سروس ہے بنیادی طور پہ جو ہم آپ کو دینے والے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام سکلز جو آپ کے اندر پہلے سے مسنگ ہیں ان کو پالش کرنے میں بھی آپ کی ہیلپ کریں گے. جو 2 میجر سکلز ہیں آئی ٹی لٹریسی کی اور انگلش لینگویج کی، وہ ہم آپ کو فری آف کاسٹ فراہم کر رہے ہیں. اور کیسی سروسز ہوں گی ہماری، یہ ظاہر ہے ابھی آپ کے لیے ایک سوال ہے. تو ہم نے کیا کیا ہے کہ صرف رجسٹریشن فیس رکھی ہے 5,000 روپے، آپ وہ پے کریں. اس کے بعد آپ ہماری 1 ہفتہ کلاسز لیں. وہ کلاسز لینے کے بعد اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہاں سے آپ کو سیکھنے کا موقع ملے گا، واقعی میں آپ پریکٹیکلی پروفیشنلی کچھ گین کریں گے، فائنینشلی کچھ گین کریں گے، مانیٹریلی کچھ گین کریں گے، تو آپ کنٹینیو کریں. ورنہ 7 دن بعد ہمیں فیس نہ دیں اور چلے جائیں. گیا تو 5,000 گیا، لیکن اس 5,000 میں بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. اینی ویز پہلی انسٹالمنٹ آپ 1 ہفتے کے بعد پے کریں گے، اور پھر دوسری انسٹالمنٹ آپ 1 مہینے کے بعد پے کریں گے. کیونکہ ہو سکتا ہے پہلے 5-6 دنوں کے لیے ہم نے بہت اچھا سا پیکیج کوئی بنایا ہو، اس کے بعد پھر جو ہے وہ چیزیں فضول ہو جائیں. اس لیے ہم نے آخری جو انسٹالمنٹ ہے وہ 1 مہینے کے بعد کی رکھی ہے. عمومی طور پہ یہ تمام کورسز 12 ہفتے چلتے ہیں، 12 ویکس، مطلب 3 مہینے کا یہ پلان ہوتا ہے، جس میں آپ کو سکھایا بھی جاتا ہے، آپ سے کروایا بھی جاتا ہے، اور پھر آپ کو ایک سرٹن لیول تک لے کے جایا جاتا ہے جہاں سے آگے اب آپ سب کچھ خود پتہ چل گیا، اب آپ خود سے فلائی کر سکتے ہیں. مطلب اڑنا سکھا دیں گے، اڑنا پھر آپ نے خود ہے. نیچے جو ہے وہ بینک ڈیٹیلز دے دی گئی ہیں. آفیشیل بینک اکاؤنٹ ہے، اس کے علاوہ آپ کہیں پہ بھی پیمنٹ نہ دیں. ایک میں نے ایزی پیسہ اکاؤنٹ بھی جو اپنا ہے وہ دے دیا ہے اس کے اندر. اس کے علاوہ کسی اور اکاؤنٹ میں ابھی آپ پیمنٹ کو کریڈٹ نہ کریں. یہ جو HBL کا اکاؤنٹ ہے، پریفریبلی اسی میں آپ اپنی اماؤنٹ کریڈٹ کریں گے. اس کے بعد پھر آپ ایک اسکرین شاٹ لیں گے، اور وہ اسکرین شاٹ اسی نمبر پہ جو نیچے ادھر بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، اور جس نمبر پہ پہلے آپ میرے ساتھ ان کانٹیکٹ ہیں اس کے اوپر آپ بھیج دیں گے. تو آپ کی رجسٹریشن جو ہے اس کی کنفرمیشن آپ کو مل جائے گی آپ کے ایک VID کے ساتھ. یہ آپ کا ورچوئل آئیڈینٹیفیکیشن ہوگی، وہ کارڈ ایک آپ کو مل جائے گا، اور آپ پھر انرول ہو جائیں گے. ٹیمپریری گروپ سے نکل کے ہمارے جو پرماننٹ کلب ممبرس کا گروپ ہے اس میں آپ آئیں گے، اور اس میں آپ ہمیشہ رہیں گے، یا اس وقت تک جب تک آپ چاہیں. تو یہ ٹوٹل چیزیں جو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے والی تھیں. یہ بات پہلے بھی بتا چکا ہوں میں کہ بیسک جو IT لٹریسی پروگرام ہے آپ کا، یہ جو بیسک انگلش لینگویج کورس ہے وہ آپ کو فری آف کاسٹ کروایا جائے گا. دیٹس اٹ. اگر آپ فزیکل کلاس لینا چاہتے ہیں، ایک چیز جو ہے اس میں رہ گئی ہے وہ بھی بتا دیتا ہوں. تو 10% ایڈ ہو جائے گا اس فی کے اندر، اور آپ کو فزیکلی فیس ٹو فیس بھی کلاسز کی سہولت مل جائے گی. چودھری کالونی گلی نمبر 1 سیفیا پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹ کے بالکل سامنے والی اسٹریٹ میں آپ نے آنا ہے، وہاں پہ ہمارا آفس ہے. تو جو بھی سوالات اس سے متعلق ہیں وہ آپ پوچھ سکتے ہیں. اگر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو بار بار بھی پوچھ سکتے ہیں، اور ہم مزید اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے اپنے نیکسٹ زوم سیشن میں. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم.